अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। कराची में गुल प्लाजा में आग भड़की और आग ऐसी भड़की कि उसके बाद सब कुछ खाकस्तर हो गया और गुल प्लाजा जो है उसका एक हिस्सा मिसमार भी हुआ है। 36 घंटे के बाद इत्तला ये आई कि इस आग पे काबू पा लिया गया है, लेकिन फिर उसके बाद ये इत्तला भी मौसूल हुई कि आग अभी भी मुख्तलिफ जो प्लाजे के हिस्से हैं उनमें लगी हुई है। अब तक की इत्तलात के मुताबिक 24 लोग हैं जिनके जाँ बहक होने की तस्दीक हुई है। 50 से ज़ायद अफराद हैं जो इसमें ज़ख्मी हुए हैं। जो मलबा है इस प्लाजे का उससे अभी मज़ीद जो लाशों की तलाश है वो जारी है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने जो जाँ बहक अफराद हैं उनके वरसा के लिए फ़ीकस 1 करोड़ रुपए इमदाद का ऐलान भी किया है। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की कारकर्दगी पे वज़ीर आला मुराद अली शाह आज बरहम हुए हैं और जो रिपोर्ट हुआ है, रिपोर्टेडली पता ये चला है कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के पास ये जो बिल्डिंग है इसका रिकॉर्ड ही मौजूद नहीं है। वज़ीर आला ने सरजनिश की है, हुक्काम की और अब 2 रोज़ में ये रिकॉर्ड पेश करने का हुक्म भी जारी किया है। बुनियादी नुक्ता सवाल ये है कि जब भी इस तरह का सानहा या हादसा या वाक़या रूनुमा होता है उसके बाद हम टेलीविज़न स्क्रीन्स पे ख़बर भी चलाते हैं, उसका फॉलोअप भी करते हैं, लेकिन हर साल कोई ना कोई ऐसा वाक़या ज़रूर रूनुमा हो जाता है। बिलखुसूस पाकिस्तान के जो कॉस्मोपॉलिटन सिटी है और कराची की बात करें तो यहाँ पर इन वाक़यात का तदारुक कैसे मुमकिन है, इनकी रोकथाम कैसे मुमकिन है, ये एक बुनियादी नुक्ता है। और जो जानें चली गई हैं बग़ैर किसी ऐसी वजह के कि उनकी जान जाने का कोई सबब होता, उनका अजाला क्या मुमकिन है। वैसे तो इंसानी जान का अजाला मुमकिन नहीं है, लेकिन आइंदा ये ना हो, ये कैसे हो सकता है। आज के प्रोग्राम में इस पर कुछ मुफस्सल गुफ्तगू करेंगे। महमूद अचकज़ई साहब बाज़ाब्ता तौर पे अपोजिशन लीडर बन चुके हैं और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन ने अपने 7 मुतालबात भी रख दिए हैं मुज़ाकरात से बेशतर, और इन मुज़ाकरात में जो बानी PTI की रिहाई है वो शामिल नहीं है। क्या ये CBM मैयर है? हुकूमत और अपोजिशन के बीच जो खलीज है वो कम हो रही है। और आज बैरिस्टर गौहर से ये सवाल भी किया गया कि इनको अपोजिशन लीडर बनवाने में किसका अहम रोल है, तो उन्होंने कहा जिसका भी रोल है, लेकिन ये खुशाइंद है कि वो अब बाज़ाब्ता तौर पे अपोजिशन लीडर हैं। शाह महमूद कुरैशी ने 2 रोज़ पहले गुफ्तगू की थी। उन्होंने ये कहा कि मैं पार्टी पॉलिसी का पाबंद हूँ। साथ ही साथ ये भी कहा कि फवाद चौधरी मिलने आए, जब घर कोई आता है तो उससे मुलाकात ज़रूरी है। इंतहाई अहम डेवलपमेंट ये भी है, तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा की जानिब से इस बात की तस्दीक की गई थी कि प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब को जो गज़ा से मुतालिक बोर्ड ऑफ पीस है उसमें शिरकत के लिए दावतनामा भेजा गया है। पाकिस्तान इस पर गौर कर रहा है। इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। ईरान अमेरिका जो जंग छिड़ने का खदशा था, खुदा का शुक्र कि अब वो टल गया है। ईरान अमेरिका की जानिब से जो मुमकिन हमला था अब वो टल गया है। जो ख़बर आई कि इसमें बैकग्राउंड में बड़ा अहम किरदार खलीजी ममालिक ने किया, मुस्लिम ममालिक ने अदा किया, लेकिन साथ ही साथ जो ट्रंप हैं वो फरमाते हैं कि मुझे किसी ने कन्विंस नहीं किया, मैं खुद ही कन्विंस हुआ हूँ। लेकिन वर्ल्ड इकनॉमिक फ़ोरम में ईरान को जो दावतनामा भेजा गया था वो वापस ले लिया गया है। इन तमाम मामलात पे हम बात करेंगे। हमें साबिक़ गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं। इरशाद साहब, गुल प्लाजा का वाक़या, दर्जनों वाक़यात हैं जो हम रिपोर्ट कर चुके हैं, बल्कि सैकड़ों वाक़यात हैं। अब जो कुछ हुआ उस क्या अल्फाज उस पर बंदा अदा करे, ये क्या कुछ कहे, लेकिन बुनियादी नुक्ता और सवाल यही जहन में आता है कि इस तरह के सानहात से निमटने के लिए करना क्या होगा, और ये जो होते हैं इनकी इंक्वायरी रिपोर्ट्स के बाद सज़ा और जज़ा का तयन क्यों नहीं हो पाता। अब्बास साहब, ये दर्दनाक वाक़या है, ये शर्मनाक वाक़या है, ये अफसोसनाक वाक़या है और ख़ुद पूरे मुआशरे के लिए, लेकिन जो कारपरदाज़ान हैं हुकूमत के, अब ये सवाल हो रहा है कि जी हुकूमत कहाँ से आ गई। वो भाई अगर बिल्डिंग किसी रूल्स कायदे लाज के बग़ैर बन रही है तो हुकूमत का किरदार है, वो खा ज़िली हुकूमत हो खा सूबाई हुकूमत हो। अगर वहाँ सेफ्टी मेजर्स नहीं लिए जा रहा है, फायर सेफ्टी का कोई इंतज़ाम नहीं है, तो हुकूमत ज़िम्मेदार है। अगर वहाँ चेकिंग नहीं हो रही कि रास्ते जो थे वो बंद कर दिए गए हैं, वेंटिलेशन के जो सिस्टम था वो ख़त्म हो गया है, एग्ज़िट के जो थे वो सारे, वहाँ भी दुकानें बन गई हैं, तो ज़िम्मेदार तो है और होना चाहिए। और ये कोई पहला वाक़या भी नहीं है, इससे पहले भी ये वाक़यात हो चुके हैं। और ये हम नहीं कह सकते कि ये सिर्फ़ सिंध में या कराची में होता है, बाकी जगहों पे भी अल्लाह माशाल्लाह यही सूरत हाल है।
यहाँ भी आपको पता है हफीज़ सेंटर में जब ये हुआ था, ट्रेंड है 6 महीने के बाद आग भड़कती है। अल्लाह खैर करे। तो मेरा ख्याल है अब हमें पूरे सिस्टम को ओवरहाल करना चाहिए, कर गुजरना चाहिए, वरना ये वाक़यात होते रहेंगे और ये नुकसान भी होता रहेगा जानी। देखो 24 लोग तो तस्दीक हो चुकी है, 65 लोग लापता हैं। 65 लोगों का मतलब ये है कि अभी तक अगर 36 घंटे 48 घंटे गुजरने के बावजूद नहीं पता चला तो कब पता चलेगा। तो ये जो सूरत हाल है इसकी रोकथाम के लिए अब सीरियस होना पड़ेगा हमारे सिस्टम को, हमारी हुकूमतों को। अब पहले तो सिंध गवर्नमेंट के पास ये जवाज़ होता था कि जी बल्दिया जो है वो हमारे पास नहीं है, वो MQM के पास है। अब तो 2 साल से बल्दिया भी उनके पास है और मेयर जो हैं जनाब मुर्तज़ा वहाब साहब वो खासे एक्टिव हैं। तो अब उन्हें 2 साल में सिस्टम को ठीक कर लेना चाहिए था। अगर तो इसको टेस्ट केस बना के ठीक कर लिया जाता है तो भी गनीमत है, लेकिन अगर इसी तरह ये सिलसिला चलता है तो इस पर बंदा शर्मिंदगी फील करता है, अफसोस ही कर सकता है। लेकिन मेरा ख्याल है इमरान इस्माइल साहब हमारे साथ हैं, कराची के गवर्नर भी रहे, कराची के जामपाल, सिंध के गवर्नर रहे, सिंध के गवर्नर रहे, कराची के जामपाल हैं। तो ये फरमाएं कि कराची में ही इस तरह के वाक़यात ज़्यादा तसलसल से होते हैं और हमेशा खा वो बल्दिया हो खा वो हुकूमत हो सिंध की, ऐलानात किए जाते हैं लेकिन फिर दूसरा वाक़या हो जाता है। तो वजह क्या है, कहाँ ख़राबी है सबसे ज़्यादा इमरान साहब? देखिए, कराची में जो सबसे बड़ी खराबी है या इदारा जो सबसे खराबी की बड़ी बेसिक वजह है वो है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, SBCA जी। अब SBCA को अगर आप ले लें तो उसमें ये एक प्राइम इदारा है करप्शन का। इसमें अगर आप किसी की पोस्टिंग जब देखते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये अब अरबपति बनने जा रहे हैं और बन चुके होंगे जो वहां पहले बैठे हुए हैं। वहां बैठ के वहां सिवाय पैसे खाना और उल्टी सीधी इजाजतें देने के अलावा कोई काम नहीं होना। आप कराची में एक गोल्ड सेंटर ही नहीं, मैं आपको कम से कम 20 ऐसे प्लाजे दिखा सकता हूँ या शॉपिंग सेंटर्स जिनको आप देख के कह सकते हैं कि भाई साहब ये बिल्कुल खुदा ना खास्ता किसी बड़े हादसे के इंतजार में बैठा हुआ। यानी उसमें नंबर 1 तो फायर एग्जिट्स रखी नहीं है और जो पीछे के एग्जिट्स हैं उनके ऊपर दुकानें बना के बंद कर दिया गया है। सो एक ही रास्ता है अंदर आने का और बाहर जाने का, और जो गलियां हैं उसके अंदर भी दुकानें बन गई हैं। तो लिहाजा वो 3-4 फुट की गली रह गई है, बंदे पे बंदा चढ़ा हुआ है, दुकानों पे दुकानें खुली हुई हैं, कोई सेफ्टी मेजर्स नहीं है, आपको कहीं फायर प्रोटेक्शन नजर नहीं आएगी। और आपको माशाल्लाह जो इंस्पेक्शन एजेंसीज हैं वो कोई आपको 25 से 30 के करीब इंस्पेक्शन एजेंसीज हैं जिनको दुकान वाले पैसे देते हैं, वो आते हैं अपना हिसाब महीने का लेकर जाते हैं, तो लिहाजा वो किसी को कुछ नहीं कहते। तो आप और बना लीजिए, 3 और बना लें तो और रिश्वत और बढ़ जाएगी। इनको जरूरत है सीरियसली इसको करेक्शन की। वो कैसे होगी? सिंध गवर्नमेंट में जो पोस्टिंग होती है वो पैसे लेकर की जाती है, वो बताया जाता है कि जी ये इसके इतने पैसे हैं, उस पोस्टिंग के उतने पैसे हैं। और ये मैं कोई मेरी नाराजगी नहीं है सिंध गवर्नमेंट से, मैं कोई सियासी बयान नहीं दे रहा आपको, मेरी नाराजगी इस चीज पर है कि लोगों की जान के ऊपर भी खेल जाते हैं पैसों के खातिर। सो जो बंदा पोस्ट होता है उसको पता होता है कि उसने यहाँ सिंध में ना सिस्टम बने। इमरान साहब फिर जो मैं बात समझूँ आपकी, तो इशू जो है वो सिंध बिल्डिंग से नहीं है बल्कि करप्शन इशू है, जिसको हमारी जो इस वक्त रूलिंग एलीट है वो मानती ही नहीं है कि करप्शन तो कोई इशू नहीं है, ये गवर्नेंस के इशू हूँ या कोई और हो। असल में तो करप्शन से जन्म ले रहा है कि भर्तियाँ करप्शन पर, तबादले करप्शन पर, तरक्कियाँ करप्शन पर, ये सारा तो बुनियाद तो फिर करप्शन है जिसका खात्मा किसी की तरजीहात में शामिल नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही। और इस करप्शन की जो सर पे हाथ रखा हुआ है वो पीपल्स पार्टी ने रखा हुआ है, जो दे डोंट माइंड। सो खत्म बात। अगर वो माइंड ही नहीं करते इसको, उनका कोई लेना देना नहीं है सिंध के अर्बन सेंटर्स के साथ, वो बिल्कुल ही डिटैच हुए हैं। और बस भाई मुझे बताए ना, मुर्तजा वहाब इज अ ब्लू आइड बॉय ऑफ द चीफ मिनिस्टर सिंध, गवर्नमेंट का ब्लू आइड बॉय, सेकंड जनरेशन है पार्टी के अंदर। फौजिया वहाब के बेटे हैं मुर्तजा वहाब,
کب کراچی کے لیے کام کریں گے وہ میئر جو سندھ گورنمنٹ کے ہینڈ ان گلو ہے, ساتھ بیٹھا ہوا ہے, اور پاورفل, وہ کب کام کریں گے؟ یہ رونا جب کراچی میں وہ بڑی ساری اتھارٹیز بنی ہوئی ہیں, یہاں پہ میرے پاس 38% کراچی ہے, تو 38% کراچی کا آپ نے کون سا نظام ٹھیک کر دیا جو باقی کراچی کو ہو رہے ہیں؟ میں مانتا ہوں کہ کراچی کا نظام کسی ایک شخص کے پاس ہونا چاہیے. میرا تو خیال یہ ہے پرسنلی, میں اگر آپ مجھ سے حال پوچھیں تو میں تو سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں مزید صوبوں کی ضرورت ہے. چھوٹے صوبے ہوں جو کنٹرولبل ہوں, یا پھر آپ جو میئرز ہیں لوکل جو گورنمنٹ ہے اس کو پاورفل کر دیں. وہ ٹیکس کلیکٹ. عمران صاحب جو آپ بات کر رہے ہیں, چھوٹے صوبوں کی بات کر رہے ہیں, کراچی کے پہلے 5 اضلاع تھے, اب 6 اضلاع ہو گئے ہیں. ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ اب فنڈز زیادہ ہوں گے, ڈیلیوژن ہوگی تو کارکردگی بھی بہتر ہوگی. لیکن پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے بھی اگر ہم بات کریں, ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ کراچی کو نظر انداز کیا گیا پاکستان کی بڑی سیاسی جماعتوں کی طرف سے. آپ کا جب دور حکومت تھا, آپ کی سابقہ جماعت, اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان پہ یہ تنقید بارہا ہوتی رہی کہ آپ وزیر اعظم نے کوئی ایک رات بھی کراچی میں نہیں گزاری. کیا واقعتاً بڑی سیاسی جماعتوں کی ترجیح نہیں ہے, کوئی ہیلدی پولیٹیکل کمپٹیشن نہیں ہے, اس لیے یہ حالات ہیں, یا نیا صوبہ بن بھی گیا تو پھر کیا ہونا ہے؟ دیکھیے حقیقت تو یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ شاید خان صاحب نے ایک آدھ رات ہی کراچی میں گزاری ہو, لیکن اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں. ہم نے کراچی کو جو جس طرح میں مانتا ہوں کہ جس طرح کراچی کو توقع تھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت سے, اس طرح تحریک انصاف پوری نہیں ہوتی تھی اس میں, لیکن کراچی کو توجہ دی گئی. کراچی میں پہلا ماس ٹرانزٹ سسٹم جو ہے, یہ گرین لائن, یہ آغاز ہم نے کیا. آغاز سے مطلب یہ نہیں کہ وہ بنا گئے تھے, ہم نے ترقی لگا دی. فرام فاؤنڈیشن اسٹون لیئنگ ٹو انوگریشن, دونوں چیزیں میں نے کی. پھر ہم نے جب ہم نے یہ دیکھا کہ یہاں پہ بڑا پرابلم ہے, اس کا فائر ڈپارٹمنٹ تباہ ہے, تو ہم نے 52 فائر ٹینڈرز, بیک اپ کے لیے باؤزرز, لوگوں کے لیے جو آج کل لیٹسٹ جو سیفٹی ڈریسز آئے ہوئے ہیں فائر فائٹرز کے لیے, وہ ہیلمٹس فلانا, یہ وہ سارا کر کے 52 باؤزرز ان کو دیے جو آج رن کر رہے ہیں. ابھی کہتے ہیں پانی ختم ہو گیا. اب یہ اس میں عمران خان کا کراچی میں سونے یا نہ سونے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اصل کراچی کی تباہی کے ذمہ دار 2 جماعتیں ہیں, ایک MQM, ایک پیپلز پارٹی, اور اس کے علاوہ کوئی تیسری جماعت نہیں ہے. نہ PMLN اس کی ذمہ دار ہے, نہ PTI اس کی ذمہ دار ہے. انہی دونوں جماعتوں نے رول کیا ہے. ایک عرصہ دراز تک MQM نے رول کیا. ان کے اوپر اتنی اتھارٹی ان کے پاس تھی کہ وہ جب چاہے کراچی بند کرواتے تھے, جب چاہے 5 منٹ کے نوٹس پہ کھلوا دیتے تھے. بند کرانا تو ایک بات ہے نا جی, بند ہو گیا جی, بڑا خوف ہے راز سے بند ہو گیا. دکانیں کھل بھی ایسے جاتی نہیں جیسے کھل جا سمسم اور بند ہو جا سمسم والے نظام چل رہا تھا. کیا کیا کراچی؟ تک بھی نہیں کیا, کچھ نہیں کیا. یہ وائٹ شہر ہے جس میں گٹر کی ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے بچے گر کے مر جاتے ہیں, اس شہر کراچی کے اندر. مصطفیٰ کمال صاحب تو کہتے ہیں کہ جی میری پرفارمنس کا جو ہے, جو بین الاقوامی ادارے ہیں وہ بھی اعتراف کرتے تھے اور ہم بہت آگے لے گئے تھے کراچی. بڑا پرابلم یہ ہے کہ بین الاقوامی ادارے جو ہیں وہ یہ پرفارمنس کا بھی اعتراف کرتے ہیں کہ جی کراچی بڑا بہترین ہو گیا. وہ یہ بھی اعتراف کرتے ہیں کہ جی جو اسپتال سندھ میں ہیں وہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے ہیں, بلکہ اب تو آپ نے سنا ہے وہ کلیم بھی یہ کرتے ہیں کہ برطانیہ اور جرمنی سے لوگ علاج کرانے یہاں پر آتے ہیں پاکستان, اور خود علاج کرانے باہر چلے جاتے ہیں. یہ بھی ایک بڑا مزے کا چیز. سو دیکھیں SBCA کو میں بار بار کیوں بلیم کرتا ہوں کہ حالانکہ ہے تو سندھ گورنمنٹ کا ذیلی ادارہ ہی ہے, لیکن SBCA ذمہ دار اس لیے, ایک آپ کو یاد ہوگا کراچی میں تھا نسلا ٹاور جو کورٹ صاحب کی جج صاحب کی خواہش پر اس کو گرا دیا گیا تھا. مجھے بتائیں کہ وہ پلاٹ جو تھا 500 گز کا پلاٹ تھا یا 1000 گز کا پلاٹ تھا, اور اس کے آگے جو سروس روڈ تھی وہ اس کو بھی انہوں نے بلڈنگ کے اندر لے لیا تھا. ٹھیک ہے جی, بڑا قصور, بالکل صحیح بات ہے, نہیں ہونا چاہیے. اب آپ نوٹس لے رہے ہیں, سو موٹر نوٹس, اور اس کے بعد آپ نے بلڈنگ کروا دی, رہتے ہوئے لوگوں کو باہر کر دیا, مڈل کلاس کے لوگ تھے. کیا آپ نے SBCA کے ادارے کے کسی ایک افسر کو آپ نے جیل میں ڈالا؟ جس نے NOC ایشو کیا تھا اس کو جیل ڈالا, جس نے کمپلیشن سرٹیفکیٹ دیا اس کو جیل ڈالا, جس نے پرمیشن دی تھی اس کو جیل ڈالا آپ نے. کیا آپ نے جو بلڈر تھا جس نے ہینڈ ان گلو ان کے ساتھ یہ کام کیا اس کو کچھ کیا, کچھ پیسے نکلوا کے دیے لوگوں کو؟ وہ لوگ آج بھی تتر بتر زندگی بھر کی کمائی لے کے وہاں پھر رہے. کبھی گہرائی میں پتہ لگتا ہے کہ جی ایک 6 منزلہ بلڈنگ تھی وہ گر گئی. ارے کیسے گر گئی؟
100 गज के ऊपर 6 मंजिला बिल्डिंग बनी कैसे? मुझे इसकी तहकीकात होनी चाहिए। सियासी बात ना करें, आप मामले को सियासी रंग दे रहे हैं यार, हद है। होता क्या है कि 100 गज के प्लॉट के ऊपर जो बिल्डिंग बननी थी वो बनी थी 2 फ्लोर की, 2 फ्लोर की बिल्डिंग बनी थी, उसके ऊपर उन्होंने अप्रूवल भी 2 फ्लोर के लिए, फिर 4 फ्लोर उसके ऊपर इलीगल डाल दिए, उसकी कंप्लीशन सर्टिफिकेट भी मिल गया उनको, और फिर उसके बाद वो बिल्डिंग जब गिर जाती है तो कहते हैं हाय ये क्या हुआ, किसने, ये तो बड़ा गलत काम बिल्डर ने किया होगा, और बिल्डर को भी आ जाता, लोग मर जाते हैं, तहकीकात होंगी, सख्ती से निपटा जाएगा, आईनी हाथ से निपटा जाएगा, सब सिर लाना लंबा है कराची के लोगों के लिए, जी। कुछ भी नहीं। इसलिए मैं कहता हूँ कि जी अगर आप इमरान साहब, आप कहना ये चाहते हैं कि माजी में जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब कम अज़ कम ये जो बिल्डिंग गुल प्लाजा का मामला है ये सिंध बिल्डिंग अथॉरिटी से शुरू किया जाए, जिन लोगों ने इसकी मंजूरी दी और उससे एक्स्ट्रा बिल्डिंग का हिस्सा तामीर हुआ और उसको नज़रअंदाज किया, जो सेफ्टी मेयर लेने थे वो नहीं लिए गए, फायर सेफ्टी के हवाले से जो इदारा इसका ज़िम्मेदार है उसको सज़ा दी जाए, और दर्जा ब दर्जा जहाँ जहाँ कोताही हुई है तो फिर ही ये मामला रुक सकता है, वरना ये जारी रहेगा। सर ये आपने बिल्कुल सही कतार से इसका किया, मेरा कहने का मकसद तो यही है, लेकिन वो कहते हैं ना कहाँ तक सुनोगे, कहाँ तक सुनाओ। आपको पता है ये कराची में ट्राम चला करती थी एक जमाने में, है ना, ये ट्राम की जगह बना हुआ है, अब कहाँ से शुरू करेंगे इसको? ये नहीं, फिर हल क्या है? हल क्या है? आप कह रहे हैं नया सूबा बना दें, सूबा बना देंगे, डिलीजन तो पहले भी हो गई है, जैसा कि जिक्र किया कि अजला ज्यादा कर दिए, महकमे भी यही होंगे, लोग भी यही होंगे। नहीं, लोग ये क्यों होंगे, महकमे ये क्यों होंगे, वो महकमा भी सूबाई हुकूमत का होगा और लोग भी सूबाई हुकूमत के होंगे, ये क्यों होंगे? और जहाँ छोटा सूबाई हुकूमत एमक्यूएम या पीपल्स पार्टी की होगी, इनके रिश्तेदार होंगे, इनके भाई बहन होंगे। मैं नहीं समझता एमक्यूएम, देखिए एमक्यूएम की हो, पीपल्स पार्टी की हो, तहरीक इंसाफ की हो, पीएमएलएन की हो, जिसकी भी, लेकिन कम से कम आप जब छोटे सूबे बनाते हैं तो अप्रोचेबल तो होते हैं ना, वो उनके पास अपने छोटा सूबा भी क्या, यहाँ पे मसाइल, करोड़ों लोगों के मसाइल है, सिर्फ कराची में 3 करोड़ की आबादी है, इस 3 करोड़ की आबादी को संभालना ही मुश्किल है, वो कैसे एक सिंध में बैठ के पूरा का पूरा सिंध देख लेंगे, वो कैसे पंजाब में बैठ के पूरा का पूरा पंजाब एक शख्स देख लेगा, मुमकिन नहीं है। सो हमें अब इन सारी चीजों से निकल के हमें आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग करनी पड़ेगी, और हमें अपने जो ज़ैली इदारे हैं, जो केएमसी है या हमारा जो बलदियाती निज़ाम है, इसको हमें पावरफुल करना पड़ेगा, बलदियाती निज़ाम को रियल टर्म में मेयर को लाना पड़ेगा। मुर्तज़ा वहाब तो रियल, मैं समझ रहा हूँ कि वो रियल मेयर भी नहीं है, उनके पास तो नंबर ही पूरे नहीं थे, वो किस तरह मेयर बने वो भी सबको पता है। अच्छा ये बताइए अब ये महमूद अचकज़ई साहब अपोजिशन लीडर बन गए हैं, आपके पास क्या इत्तला है, क्या ये दुरुस्त है कि उनके अपोजिशन लीडर नामजदगी में नवाज शरीफ साहब का कोई किरदार है? लेकिन मैं तो आपकी टीवी के जरिए ये बातें सुनी है, और मैंने कुछ दोस्तों से बात भी की है, पीएमएलएन के दोस्तों से भी बात की है, पीटीआई के दोस्तों से भी बात की, सबका ख्याल यही है कि ऐसा हुआ था, ऐसा कि मुमकिन है नवाज शरीफ साहब ने इंटरफेयर करके इस मामले को सुलझाया है, लेकिन अगर ऐसा हुआ भी है तो बड़ी अच्छी बात, खुशाइन बात है कि अगर नवाज शरीफ साहब ने इसको किया तो उसको वेलकम स्टेप के तौर से लेना चाहिए। सिर्फ मुखालफत बराए मुखालफत तो नहीं कर सकते ना, कि क्योंकि नवाज शरीफ को हमें पसंद नहीं है लिहाजा उसने अगर कोई काम बेहतर कर दिया तो उसकी भी मुखालफत कर ले, लेकिन पीटीआई का जो अपनी सोच और एक वो है ना थिंकिंग का प्रोसेस उनका, वो बड़ा सख्त है, वो किसी ऑपोजिशन के लीडर के साथ, किसी ऑपोजिशन के वर्कर के साथ, उनके साथ ताल्लुकात भी आप नहीं रख सकते। आपके साथ अगर वो बैठा भी हो तो आपको प्रॉब्लम है कि जी अब इसकी तस्वीर आएगी तो इस पर जवाब देना है। तो अच्छा इमरान साहब ये फरमाएं कि ये अगर ऐसा हुआ है, जो करीनी क्यास तो लगता है लेकिन वाक़या क्या है हमें कुछ इल्म नहीं है बराह रास्त, ये फरमाएं कि अगर ऐसा हुआ है तो क्या पीटीआई भी अपने मिजाज में, अपने रवैये में, अपने तर्ज अमल में कोई तब्दीली लाएगी, और क्या महमूद खान अचकज़ई साहब पीटीआई को और हुकूमत को, अपोजिशन और हुकूमत दोनों मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठ सकते हैं? क्योंकि अगर जनाब महमूद अचकज़ई नवाज शरीफ साहब के लिए, हुकूमत के लिए काबिल कबूल हैं तो फिर सूरत हाल तो तब्दील होनी चाहिए, कुछ रिलीफ मिलना चाहिए अपोजिशन को और कुछ हुकूमत
اور اس کے درمیان برف پگھلنی چاہیے؟ دیکھیے اب تک میں تو سمجھ رہا ہوں کہ 6 نومبر کو عمران خان صاحب نے محمود خان اچکزئی صاحب کو اختیار دیا تھا کہ وہ پی ٹی آئی کے بہاف پہ جس سے مرضی سے چاہے جا کے مذاکرات کر سکتے ہیں. جی میں سمجھتا ہوں کہ بہت ٹائم گزر گیا ہے, ابھی بھی وقت ہاتھ میں ہے ان کے کہ وہ اس کوشش کو کریں. ظاہر ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے مشاورت کے بغیر اس کو کنکلوڈ تو نہیں کر سکیں گے, لیکن جب مذاکرات کا آغاز کریں گے تو اس میں وہ یہ شرط بھی ڈال سکتے ہیں کہ ان کو مذاکرات کے بعد جا کے عمران خان سے مشاورت کی ضرورت پڑتی ہے, راستے نکل سکتے ہیں. لیکن وہ آغاز تو کریں. اگر آپ کنڈیشنل آغاز کریں گے کہ جی آپ کو کوئمہ الیکشن جو ہے وہ واپس کر دیا جائے, آپ کو یہ کر دیا جائے, جو بھی دونوں طرف سے اگر کنڈیشن لگا کے آغاز کریں گے تو ٹیبل پر بیٹھ ہی نہیں سکیں گے. نہیں, لیکن آپ کی جو ملاقاتیں ہوئی حکومت کے لوگوں سے, آپ نے کہا, فواد چودھری صاحب نے بھی کہا, تو آپ کو لگتا ہے کہ اگر اس دفعہ مذاکرات محمود خان اچکزئی کی سربراہی میں شروع ہوں, اپوزیشن کی طرف سے یہ ہوں اور حکومت کی طرف سے ظاہر وزیر اعظم ہوں یا کوئی اور ہو, تو آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت پہلے کی طرح بے بسی ظاہر نہیں کرے گی جی ہم ملاقات نہیں کروا سکتے, باقی آپ جو فرمائش کریں پوری کرنے کے لیے تیار ہیں؟ میرا نہیں خیال. دونوں طرف سے لچک اگر ہوگی تو یہ ممکن ہو سکتا ہے. دیکھیں یہ ہر چیز اٹھا کے اسٹیبلشمنٹ کے سر پہ ڈال دینا کہ جی یہ اسٹیبلشمنٹ نے منع کیا اس لیے مذاکرات نہیں ہو رہا ہے, اسٹیبلشمنٹ منع کیا اس لیے عمران خان سے ملاقات نہیں ہو رہی, اسٹیبلشمنٹ نے منع کیا. نہیں, لیکن اگر وہ بن گئے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب وہ اپنا کردار آزادانہ طور پر ادا کر سکیں گے؟ وہ اسمبلی کے اندر وہ جو بولیں گے وہ ایاز صادق صاحب اس کو نشر ہونے دیں گے؟ نہیں, ایاز صادق صاحب تو نشر ہونے دیں گے. ایاز صادق صاحب کیسے روکیں گے اس کو نشر ہونے سے؟ کیا کریں گے وہ؟ نہیں, پہلے تو شکایت تھی نا کہ ہمارے اسد قیصر نے یہ شکایت کی, گور علی خان نے کی, عمر ایوب نے کی کہ جب ہم بولنا شروع کرتے ہیں تو وہ جو نیشنل اسمبلی کا ٹی وی ہے وہ اسٹیٹ براڈ کاسٹر جو ہے وہ بند کر دیتے ہیں. شاید I don't know, I can't say that کہ وہ بند کر دیں گے یا نہیں کریں گے, لیکن بات یہ کہ کم سے کم اسمبلی کے فلور پہ بات تو ہوگی, کوئی بات تو ہو, کوئی بات تو نکلے, کوئی سمجھ تو آئے. آج کل تو موبائل سے لوگ بنا لیتے ہیں ویڈیوز, وہ بولے ہیں لوگ موبائل سے کے باہر بھیج دیں گے. سو ویسے بھی پی ٹی وی دیکھتا ہی کون ہے, میں تو کب عرصہ ہو گیا دیکھے ہوئے پی ٹی وی کو. وہاں سوائے وہ سب اچھا ہے کا حال سناتے ہیں اور تو کچھ بھی نہیں. جب یہاں جنگ ہو رہی ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ سنڈیوں نے حملہ کر دیا, تو وہ پی ٹی وی کا تو حال ہی عجیب ہے. جی کیا بتائیں, پی ٹی وی کا صرف وہ ایک چینل نہیں ہے نا, پورا اسٹیٹ براڈ کاسٹر ہے, انہوں نے پی اپنی ٹی وی فیڈز بھی نشر دینی کرتا ہے ہوتی تو ہیں. باقی چینل بھی اسی سے فیڈ لیتے ہیں, باقی چینل بھی چلاتے ہیں. لیکن آج کل سوشل میڈیا اتنا تیز ہو گیا کہ پی ٹی وی کی ضرورت نہیں پڑتی. وہ اگر خان اچکزئی صاحب کوئی بات کریں گے تو ویسے ہی باہر آ جائے گی, اس کو اسپیکر صاحب روک نہیں سکیں گے. ظاہر ہے کہ وہ گائیڈ لائن ضرور دیتے ہوں گے کہ ظاہر ہے وہ بات وہی ہو جو ہمارے آئین اور قانون کے دائرے میں وہ بات ہوگی تو نشر ہوگی. اچھا, یہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ میں پارٹی پالیسی کا پابند ہوں. فواد چودھری صاحب ملنے آئے, گھر کوئی آتا ہے تو اس سے ملاقات کرتے ہیں. آپ یہ کہہ رہے تھے کہ ان لوگوں کو اگر چھوڑ دیا جائے تو یہ بانی سے ملاقات کر لیں اور ان کو کنونس کر سکتے ہیں, پالیسی شفٹ کروا سکتے ہیں. تو یہ قریشی صاحب کی سٹیٹمنٹ سے آپ نہیں سمجھتے کہ جو کاوشیں آپ کی ہیں اس میں بھی کوئی اتنا مستقبل میں وہ کوئی ایکسلریٹ ہوتی نظر نہیں آ رہی ہیں, کیونکہ وہ بھی لگتا ہے کہ جو اوپر سے حکم آئے گا بس اسی کو مانیں گے وہ؟ نہیں, دیکھیں قریشی صاحب تو یہ نہیں کہہ سکتے تھے نا کہ جی میں ان سب کو اون کرتا ہوں, جو یہ کہہ رہے ہیں بات بالکل ٹھیک ہے, میں چلے ان کے ساتھ چلتا ہوں. انہوں نے بھی پارٹی کے ساتھ چلنا ہے, انہوں نے قربانیاں پارٹی کے لیے دی ہیں, بٹ انہوں نے ہماری بات کو نیگیٹ نہیں کیا. اور قریشی صاحب جب ہم سے ملے تھے جیل میں, ہماری ملاقات ان سے ہوئی تھی, تو بڑی اچھی بات انہوں نے کی تھی, اور وہ بالکل ایگریڈ تھے اس بات پہ کہ جی کسی طرح یہ اگر ممکن ہو جائے کہ لوگ باہر آ سکیں اور وہ جا کے خان صاحب سے بات کر سکیں, یا کسی کیس میں ملاقات ہو جائے خان صاحب سے, تو وہ ان کو اس طرف قائل کر سکتے ہیں کہ جی مذاکرات کی طرف آئیں, اور یہ تصادم کی جو سیاست ہے اس سے نقصان ہی نقصان ہے, کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. سو اب ہمیں ان کو کنونس کرنے کی ضرورت نہیں پڑی, وہ خود اس بات پہ کنونس تھے کہ مذاکرات ہی اس وقت مسئلے کا حل ہے اور دوسرا کوئی حل نہیں ہے. بہت شکریہ سابق گورنر سندھ عمران صاحب کے وقت کا بہت شکریہ. ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. ارشاد صاحب, پاکستان کے جو دفتر خارجہ ہے اس کی جانب سے باضابطہ تصدیق کی گئی ہے
کہ جو غزہ پیس بورڈ ہے اس کی دعوت پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کو بھیجی گئی ہے. ڈیفینیٹلی پاکستان کا جو اہمیت ہے اس کا ادراک تو ہے, لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس پہ کیا رسپانس ہونا چاہیے پاکستان کا, اور پاکستان کا جو دو طرفہ موقف بھی ہے, پاکستان کا جو روایتی موقف بھی ہے دو ریاستی حل پہ فلسطین کے, اس بارے بھی آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہمیں اعجاز چوہدری صاحب نے بھی جوائن کیا, سابق سیکرٹری خارجہ, ان کی طرف بھی جائیں گے, لیکن ارشاد صاحب آپ پہلے کمنٹ کر لیں. دیکھیے یہ دعوت باضابطہ طور پر ہمیں موصول ہو چکی ہے, اور ہمیں ترکی, سعودی عرب اور ایران کے مشورے سے فیصلہ کرنا چاہیے. اگر وہ دوست ہمیں مشورہ دیتے ہیں اور ہمارے رائے سے اتفاق کرتے ہیں تو ہمیں اس کا حصہ لازماً بننا چاہیے, اور زیادہ سے زیادہ مسلم ممالک کو اس بورڈ کا حصہ ہونا چاہیے تاکہ فلسطینی عوام کے حقوق کا تحفظ ہو سکے. یہ جو مارکو روبیو اور جناب ٹونی بلیئر جیسے لوگ ہیں, یہ تو ظاہر بات ہے ان کو تو کوئی ہمدردی فلسطینیوں سے نہیں ہے, یہ تو اسرائیل کا ہی کاز جو ہے مد نظر رکھیں گے. تو اس لیے پاکستان کو اور دوسرے مسلم ممالک کو اس کا حصہ تو ہونا چاہیے. اب یہ جو شرط ہے جناب ٹرمپ کی, جو $1 ارب بھی دیں, وہ بھائی یہ ممبر اس لیے تو نہیں بن رہے ہم نا کہ ہم نے وہاں پیس پلان کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے, ہم نے وہاں جو نگرانی کرنی ہے اس عمل کی جو ڈیولپمنٹ کے لیے ہوگا, جو نقصانات کے ازالے کے لیے ہوگا, نہ کہ ہم نے پیسہ بھی دینا ہے, سروسز بھی دینی ہے. تو ہم نے سروسز اس میں دینی ہے, مشاورت دینی ہے, سارا کچھ کرنا ہے, تو پیسے آپ دیں. یہ نقصان جو کیا ہے یہ تو اسرائیل نے کیا ہے اور آپ کی شے پر کیا ہے, پیسے آپ کو دینے چاہیے. ویسے آن لائٹر نوٹ میرا خیال ہے ہمیں مطالبہ کرنا چاہیے کہ $2 ارب امریکہ جو ہے ہمیں گرانٹ دے دے. $1 ارب ہم ادھر دے دیں گے, $1 ارب اپنا خرچہ ہو جائے گا. تو یہ شرط جو ہے یہ اس پہ نظر ثانی ہونی چاہیے, مطالبہ کرنا چاہیے کہ یہ عجیب و غریب شرط ہے. جب جرمنی کے لیے آپ نے مارشل پلان بنایا تھا تو ایسی کوئی شرط آپ نے نہیں رکھی تھی, آپ نے پیسہ ویسا لگایا تھا اور مالدار ملکوں نے لگایا تھا اس میں. تو ایک مارشل پلان تیار ہونا چاہیے اور اس میں کنٹریبیوٹ مسلم ورلڈ کو ضرور کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ سارے نہ کریں, لیکن پاکستان جیسے ملک پر بار ڈالنا جو ہے, بوجھ ڈالنا جو ہے, یہ ایک مناسب بات نہیں. یہ تو نہ والی بات ہوئی. جی بالکل درست بات ہے. پیسہ اول تو جرمانہ ہونا چاہیے اسرائیل پر جس نے اتنی بڑی تباہی مچائی ہے. 70,000 انسانوں کا قتل عام کرنے کے بعد اور یہ ساری تباہی مچانے کے بعد وہ اس کا جرمانہ دوسرے ہرجانہ بھریں, یہ زیادتی ہے. لیکن امریکہ کو, یورپ کو دینی چاہیے جو اس کے پشت پر کھڑے تھے, جو اس کی حوصلہ افزائی کر رہے تھے, جس نے اس کے حوصلے بڑھائے تھے. نہ یہ کہ مسلم ممالک جو ہیں نقصان بھی کروائیں اور پھر پیسے بھی دیں. بالکل ٹھیک ہے. اعجاز چوہدری صاحب, آپ کی ماہرانہ رائے, پیس بورڈ میں پاکستان کو باضابطہ طور پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے دعوت دے دی گئی ہے, کیا اپروچ ہونی چاہیے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, ہم نے پاکستان نے فلسطین کے عوام کے لیے, لوگوں کے لیے ہمیشہ آواز اٹھائی ہے. 1947 سے آواز اٹھائی ہے, جب قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی اس وقت جو ہدایت دی تھی وہ آج تک ہم نے فالو کی ہے, اور اس آواز وہ ہم اٹھاتے رہیں گے. اگر آپ بورڈ آف پیس میں جاتے ہیں تو یقیناً آپ فلسطین کے آواز کے طور پر ہی پہچانے جائیں گے, کیونکہ پاکستان نے کبھی بھی کوئی اور اندیا نہیں دیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں وہاں شامل ہونا چاہیے اور بالکل وہاں شامل ہو کر اب اپنی آواز اٹھانی چاہیے. جہاں تک پیسوں کی بات ہے, وہ تو انہوں نے پاکستان سے تو نہیں مانگے, وہ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ کچھ ملک جو ہیں اگر $1 ارب دیتے ہیں تو وہ ان کو پرماننٹ ممبرشپ ہو جائے گی, بورڈ کی پرماننٹ ممبر بن جائیں گے. مقصد ان کا یہ تھا کہ کوئی امیر عرب ملک شامل ہونا چاہے تو وہ پیسے بھی لے آئے تاکہ ریکنسٹرکشن پہ استعمال کیے جا سکیں. میرا نہیں خیال پاکستان کے ساتھ کوئی ایسی شرط جو ہے وہ لگی ہوئی ہے. پاکستان, ترکی, مصر اور اس قسم کے اگر ملک شامل ہوتے ہیں تو یقیناً فلسطینیوں کے حقوق کا دفاع کر سکیں گے ایک ایسے بورڈ میں جس میں زیادہ تر شخصیات ایسی ہیں جو اسرائیل کی ہی آواز بنے گی. تو اس لیے اگر آپ اس میں شامل نہیں ہوتے اور باہر رہ جاتے ہیں تو کوئی آپ فلسطینیوں کا کوئی خاص فائدہ نہیں کریں گے. باہر تو آپ کی آواز جو ہے وہ عام ملکوں کی طرح ہو جائے گی, لیکن اندر رہ کے فلسطینیوں کے حقوق کی حفاظت کریں تو یہ بہتر ہوگا پاکستان کے لیے.
एजाज साहब, ये $1 अरब वाली शर्त जो है, ये कहीं मुस्लिम ममालिक को बाहर रखने के लिए तो नहीं है? नहीं, देखें, जो मैंने सुना है, आप लोग ज्यादा इसको मॉनिटर करते हैं, वो तो ये उन्होंने कहा है कि कुछ मुल्क जो $1 अरब डॉलर दे देंगे तो उनको परमानेंट मेंबरशिप हो जाएगी, विच मीन्स के बाकी ममालिक जो हैं वो आते जाते रहेंगे, लेकिन वो जो पैसा डालेगा वो ज्यादा बीच में बैठेगा। तो यकीनन ये अमीर मुल्कों को ही एक मौका दिया जा रहा है कि आप आना चाहें, पैसे डालें और अपने लिए पक्की सीट ले लेंगे, इस किस्म का कुछ बन रहा है उसमें पाकिस्तान जी। अच्छा, ये फरमाएं कि ये ईरान और अमेरिका का नया तनाज़ा शुरू हुआ, वहाँ जब जलसे जुलूस शुरू हुए महंगाई के ख़िलाफ़, तो ट्रंप साहब भी कूद पड़े, इसराइल नेतन्याहू भी कूद पड़े, और फिर ईरान ने ये साबित किया कि जी ये इश्तियाल अंगेज़ी और ये तशद्दुद जो है इन दोनों के इशारे पर हुआ है। अब बज़ाहिर लग रहा है कि ट्रंप पीछे हट गया है, हमले की नौबत नहीं, क्योंकि ईरान में अमन तो कायम करने में हुकूमत कामयाब रही है और फांसियां रोक के उन्होंने ट्रंप के हमले को भी रोक दिया है। तो पहली बात तो ये है कि इस बार ईरान ने क्या हासिल किया और ट्रंप ने क्या हासिल किया, ये जो कशीदगी पैदा हुई और जो सूरत हाल पैदा हुई? देखें, इसमें तो अब कोई शक नहीं रह गया जी कि ये जो मसाइल थे, जो रेजिस्टेंस थी, जो प्रोटेस्ट थी, एहतजाज था, वो इक्तिसादी अवामिल की वजह से था, और ये माजी में भी होता रहा है। 1999 में, 2007 में, 2009 में, 2017 में, 2022 में, तो ये होता रहा है। कुछ समाजी मामलात भी हैं, लेकिन ज्यादातर इक्तिसादी मामलात की वजह से वो इसलिए हुए हैं क्योंकि अमेरिका ने कई दहाइयों से सैंक्शंस लगा रखी हैं। तो इस दफा अलबत्ता ये था कि ताजर भी शरीक हो गए थे और वो कह रहे थे कि इस तरह आपकी करेंसी डेप्रिशिएट कर रही है कि हम इसके साथ कैसे बिजनेस करें। लेकिन प्रोटेस्ट फैल इसलिए गई क्योंकि मोसाद के एजेंट्स जो हैं, इसराइली एजेंट्स, बीच में घुस के उन्होंने लोगों पे भी फायरिंग की और जो पुलिस की और दूसरी अथॉरिटीज पे भी फायरिंग की, मस्जिदें भी नजर आतिश की। वो बुनियादी तौर पर ये चाह रहे थे कि यहाँ एक बहुत बड़ा फसाद फैल जाए ताकि अमेरिका और इसराइल के को मौका मिल जाए कि रिजीम चेंज करें, और उन्होंने वो साबिक शाह के फरजान को भी खड़ा कर दिया। तो वो हो नहीं सका, वो सारा का सारा प्लान जो है ना इनका नाकाम हो गया। ईरान ने काबू पा लिया जिस तरह उसने पहले काबू पाया था। अब उनको रोकने में, क्योंकि वो तो फिर भी आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब तो कोई जवाब नहीं सुनते ना, वो तो अपना जो भी करना है करते हैं। वो फिर कैसे रोक गए, क्यों नहीं एक्शन लिया? मेरा अपना जाती तौर पर ख्याल ये है कि भाई जो अरब ममालिक हैं उन्होंने भी उनको ये याद दिलाया कि आपके इस एक्शन की वजह से ईरान के मिसाइल जो हैं आपके अड्डों पर भी आकर बरसेंगे और हमारे लिए मसाइल खड़े हो जाएंगे। दूसरा, ईरान के स्टेट ऑफ हरमुज में अगर वहां कुछ मिसाइल गिरते हैं तो तेल की जो तरसील है दुनिया को वो भी रुक सकती है, मिसाइल बहुत बढ़ सकते हैं। मेरे ख्याल में इस वजह से अमेरिका ने फिलहाल इसको मुलतवी कर दिया है। अब ईरान को भी ये समझना होगा कि ये प्रोटेस्ट जो है, ये जो एहतजाज है, ये मुलतवी हुआ है, ये खत्म नहीं हुआ। उसकी वजह है कि जब तक इक्तिसादी हालात नहीं ठीक होते हैं उस वक्त तक ये एहतजाज जो है वो दोबारा आ सकता है। तो ईरान को कुछ ऐसे इकदामात उठाने हैं जो मैं समझता हूँ कि कम से कम 3 ऐसे इकदामात हैं। आप अगर इजाजत दें तो मैं जरूर। पहला तो ये है कि उनको दाखिली तौर पर कोई अपने इक्तिसाद में कोई एक्शन लेना पड़ेगा, जिस तरह अभी उन्होंने दे रहे हैं कुछ आम लोगों की रिलीफ के लिए कुछ पैसे दे रहे हैं, लेकिन कोई बहुत बड़ा स्ट्रक्चरल रिफॉर्म करना पड़ेगी अपने इक्तिसाद को चलाने के लिए। दूसरा, उनको जो रास्ते तलाश करने पड़ेंगे कि अमेरिकी डॉलर के अलावा तिजारत कर सके, और उसके लिए ब्रिक्स के फोरम में पहले से बात हो रही थी। चीन खुद भी इसका हामी है, रूस भी है, और भी ममालिक, ब्राजील है, बहुत सारे ममालिक हामी हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता अगर अमेरिकी डॉलर से इनकी तिजारत हट जाती है तो उसका भी इनको कोई रास्ते का मिल सकता है, उसको मेरे ख्याल ज्यादा एक्टिवली ये परसू करेंगे। तीसरा, ईरान को ये भी सोचना होगा कि ऐसा क्या है कि उनका कोई भी ऐसा दोस्त नहीं है जो उनके साथ मुकम्मल तौर पर खड़ा हो सके तन्हाई में ऐसे मौकों पर। तो उनको इस तरह का कोई बंदोबस्त करने, देखे ना पाकिस्तान है उसके साथ चीन खड़ा हो गया,
उसका इक्विपमेंट आया चीन का, उन्होंने कोई पाबंदी हम पे नहीं लाई। अमेरिकी तो लगा देते थे क्योंकि आपने हमारा F-16 इस्तेमाल नहीं करना, लेकिन चीनियों ने तो ऐसी नहीं लगाई। इसी तरह पाकिस्तान के साथ अब सऊदी अरब ने एक डिफेंस एग्रीमेंट कर लिया है, तुर्की अभी उसमें आना चाह रहा है, ईरान को भी अब ये दुरुस्त बात है एजाज साहब। एक आज की जो डेवलपमेंट है वो वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम है और अब्बास इराक्ची साहब यानी ईरान को जो दावतनामा भेजा गया था वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम ने वो वापस ले लिया। क्या ये अमरीकी दबाव है या अब यूरोपियन वर्ल्ड भी, ऑल्दो पहले भी कोई इतनी कर्टेसी तो नहीं थी, लेकिन वो मजीद दूरियां इख्तियार कर रही है ईरान से? देखिए ये हो सकता है, मुझे इसकी इल्म नहीं है कि उसके पीछे क्या मुहर्रकात हैं। देखिए पहले तो यूरोपियंस ये कहते थे कि भाई आप अपनी न्यूक्लियर प्रोग्राम को अगर अनरोल कर लें तो उसके बदले में हम ये काम करेंगे। अब वो पता ईरान के पास शायद इतना रहा नहीं, क्योंकि बकौल अमेरिका के वो न्यूक्लियर फैसिलिटीज जो हैं वो अब बहुत बुरी तरह मजरूह की जा चुकी हैं, डैमेज की जा चुकी हैं। तो अगर ऐसी बात है तो ईरान के पास वो पत्ता जो था, जो पहले उनके पास था, वो तो अब रहा नहीं। तो यूरोपियंस की भी शायद उतनी हमदर्दी नहीं हो। दूसरा, यूरोप को अपनी मुसीबत पड़ी हुई है इस वक्त कि वो खुद इस वक्त ग्रीनलैंड का और यूक्रेन के महाजों पर तन्हाई का सामना कर रहे हैं। अमेरिका के साथ उनके इख्तिलाफात हो गए हैं, तो वो ये तीसरी चीज को उसमें शायद शामिल नहीं करना चाहते होंगे। इस वजह से हो सकता है, मैं ये सब गैस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे उस तरह के असल मुहर्रकात का नहीं पता जी। अच्छा साहब, ये जो ग्रीनलैंड का इशू है 10% टैरिफ लगा दिया और जून में अगर जून तक मामला नहीं सुधरता तो वो 25% हो जाएगा, फिर मज़ीद भी बढ़ सकता है। आप ये समझते हैं कि ये ग्रीनलैंड का इशू है वो नेटो के टूटने का, अमेरिका और यूरोप के एक दूसरे से अलग थलग होने का ज़रिया बन सकता है या कुछ सेटलमेंट होगी? और दूसरा ये है कि ये जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है रूस पर, चीन पर, वो कब्ज़ा करना चाहते हैं, ये ट्रम्प साहब का वही मसला है कि आपने पानी गदला किया है या कुछ और भी इसके मकासद हैं? नहीं, वही है जी, गदला किया। देखिए चीन और रूस की तरफ से ग्रीनलैंड पे कब्जे का आज तक कम से कम मैंने तो कोई इशारा नहीं देखा था। ठीक, तो ये डोनाल्ड ट्रम्प साहब ने कहा है तो मुमकिन उनको आप समझ आई हो कि शायद ये भी मुमकिन हो सकता हो, वरना उनके ज़हन में नहीं था ये। तो ये यूरोप के दरमियान और अमेरिका के दरमियान ये बहुत बड़ा तनाज़ा बन सकता है, क्योंकि बात असूल की है, बात खाली ग्रीनलैंड की नहीं है। ठीक है जी, अमेरिकी तो डोनाल्ड ट्रम्प साहब तो ये कहते हैं भाई आपने भी तो कॉलोनाइज ही किया था ना, यही कह रहे हैं ना डोनाल्ड, आज से 300-400 साल पहले आपकी एक कश्ती गई और आपने कब्जा कर लिया, तो मैं क्यों नहीं वो कब्जा कर सकता? तो गोया वो वक्त को धकेल रहे हैं 300-400 साल पीछे की तरफ। ठीक है ना जी। अब जो 80 साल से यूरोप का और अमेरिका का आपस में एक इत्तेहाद था ट्रांस अटलांटिक अलायंस के नाम से, वो तो फिर ये कमजोर पड़ जाएगा और लोग ये कहेंगे, यूरोपियन ये कहेंगे कि भाई आज ग्रीनलैंड है, जिस तरह वर्ल्ड वॉर 2 से पहले जब हिटलर साहब ने पहले एक इलाके पे सुदेटेनलैंड पे किया, फिर उन्होंने चेकोस्लोवाकिया पे, फिर जब पोलैंड पे किया, तो वो फिर लोग जो है ना वो कहते हैं कि ये स्लिपरी स्लोप है, अगर हमने ग्रीनलैंड पे जाने दिया तो शायद बहुत ज्यादा मसाइल होंगे। इस वजह से वो अब लगता है कि तन के खड़े हो रहे हैं। इनका जो अमेरिका बेशक सैंक्शंस लगाता चला जाए उनके ऊपर, मुझे लगता है कि यूरोपीय शायद अब नहीं चाहेंगे कि हम इसके ऊपर रिसीड करें। हाँ, अगर कोई नेगोशिएटेड सेटलमेंट डेनमार्क और अमेरिका के दरमियान होती है जिसमें काफी सारे जो कंसेशन अमेरिका देता है, जो मुझे अभी फिलहाल नजर नहीं आ रही, मुझे लगता है कि इसके ऊपर तनाज़ा बढ़ेगा जी। अच्छा, ये फरमाए कि कनाडा और चीन का करीब आना और टैरिफ रजीम में उन्होंने जो चेंजेस किए हैं चीन के लिए, ये भी इसी खौफ का नतीजा है कि अगर ग्रीनलैंड पर कब्ज़ा होता है तो फिर किसी वक्त कनाडा को भी सूबा डिक्लेयर कर सकते हैं ट्रम्प साहब? हाँ जी, ये भी हो सकता है, क्योंकि उनको नजर आ रहा है, जो उनके प्राइम मिनिस्टर हैं बड़े जीरक इंसान हैं, उन्होंने यही सोचा कि हमने ये जो शुमालन जुनूबन जितने अपने सिलसिले बनाए हुए थे और मुकम्मल तौर पर अमेरिका के ऊपर हमारा इन्हिसार हो गया था, यहाँ से ये ऑयल, गैस, टिम्बर, ये वो सब कुछ भेजते थे, तो ये हमारे लिए बड़ा नुकसानदेह हो गया है। तो अब वो चीन के साथ करना चाह रहे हैं, लेकिन उसके लिए उनको अपनी मार्केट चीन की इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए खोलनी पड़ेगी, जिसको वो अभी तक रोके हुए थे। यानी गोया चीन इनका ऑयल एंड गैस खरीदे और जवाबन में वो यहाँ से उनकी ये एक बहुत बड़ा कदम होगा। ये इतना बड़ा कदम होगा कि डोनाल्ड ट्रम्प साहब, मेरा ख्याल है आप वेनेजुएला को भूल जाएंगे, क्योंकि
ان کے نزدیک ویسٹرن ہیمسفیئر اور وہ بھی پھر ناردرن امریکہ کے اندر ان کا اپنا ایک اتحادی ملک جو ہے وہ اس حد تک چلا جائے چین کے پاس، یہ میرے خیال میں وہ بالکل نہیں چاہیں گے. تو لگتا ہے کہ وہاں پہ بھی یہ تنازع جو ہے وہ بڑی شدت اختیار کر سکتا ہے اگر مائک کارنی صاحب نے جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کریں گے، اگر وہ اس طرف جاتے ہیں. تو مجھے پہلے بھی میں دیکھ رہا تھا کہ آج سے 2 ہفتے پہلے یہ کہیں جو ان کا ڈرافٹ تھا وہ لیک ہو گیا، تو امریکہ کے اندر بڑی اس کے بارے میں بات چیت شروع ہوگی، دباؤ پڑنا شروع ہو گیا آپ یہ مت کیجیے. تو دیکھتے ہیں کہ یہ وہ کر پاتے ہیں کہ نہیں کر پاتے ہیں، کیونکہ یہ اس میں کوئی شک نہیں رہ گیا کہ اب امریکہ جوابی وار کے لیے تیار رہے، کیونکہ یہ یورپ، کینیڈا، باقی دنیا کے ممالک جو ہیں وہ کچھ نہ کچھ کرتے رہیں گے. اور سب سے بڑا جو وار ان کے خلاف آ سکتا ہے، جس کا میرا خیال ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کچھ زیادہ نہیں سوچا، وہ یہ ہے کہ اگر ڈالر کے علاوہ باقی کرنسیز میں تجارت شروع ہو گئی اور ملکوں نے ڈالر کی جو ریزرو کرنسی کے طور پر اس کو ٹریٹ کرتے تھے وہ نہ کرنا شروع کیا، تو پھر یہ ایک دم سے ان کے لیے بہت بڑا دھچکا امریکہ کے لیے ہو جائے گا. لیکن آپ کے خیال میں اعجاز صاحب اس کے لیے چین، روس اور اس میں بھارت کا بھی تو ایک کردار ہوگا نا، اگر یہ متبادل کرنسی کی طرف جاتے ہیں تو یہ تیار ہوں گے؟ اتنا بڑا ایک بہت بڑا اقدام ہوگا نا، اور تھرڈ ورلڈ کو ساتھ ملانا ہوگا. جی دیکھیں، یہ برکس میں تو پہلے روس نے یہ ایک تجویز دی تھی کہ ہم سوئفٹ کے مقابلے میں ایک نیا نظام اپنا بنا لیتے ہیں. اس وقت چین بھی آن بورڈ تھا، ایران بھی، باقی بھی، لیکن جو بھارت تھا اس وقت، کیونکہ مودی صاحب نے امریکہ کا دورہ کرنا تھا، یہ چند سال پہلے کی بات ہے، انہوں نے یہ نہیں مانی. اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب اس طرف تحریک زیادہ شدت پکڑ جائے گی، کیونکہ چین کا بھی دیکھیں، چین کے لیے اتنا اس کا پہلے ایک سورس لے لیا تیل کا، جو وینزویلا کا، وہ بہت کم تھا، لیکن ایران سے تو وہ بہت خریدتے رہے ہیں. اور وہ چین کیوں نہ یوان میں خریدے؟ ایران کو بھی فائدہ ہوگا اور چین کو بھی فائدہ ہوگا. اس وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ اس طرف جو ہے اب موومنٹ زیادہ تیز ہوگی. جی ٹھیک. لاسٹ کویسچن اعجاز صاحب، ابھی بنگلہ دیش کے بعد آئرلینڈ نے بھی بھارت ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے آنے سے انکار کیا ہے. یہ ڈپلومیٹکلی آبویسلی چیلنجنگ تو بھارت کے لیے ہے، لیکن آپ کی نظر میں سب سے بڑا عوامل کیا ہیں کہ یہ بھارت کو انکار مل رہے ہیں؟ دیکھیں، بھارت کے اندر جس طریقے سے وہاں پہ اپنی راجنیتی کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے ایک خوف کی فضا پیدا ہو گئی ہے. وہاں پہ بھی جو اقلیتیں ہیں، عیسائی جو ہیں ان کے چرچ محفوظ نہیں، مسلمانوں کی مسجدیں محفوظ نہیں. اسی طرح باہر کے لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ تو اب ایک ایسا ملک آتا جا رہا ہے جو شدت پسندوں کے ہاتھ میں جاتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، وہ ابھی تک اوپر سے اپنے آپ کو سیکولر کہتے ہیں، پر جب انہوں نے بنگلہ دیش کے کھلاڑی کو جس طریقے سے ان کو فورس کیا، یعنی ایک طریقہ ہوتا ہے نا، طریقہ ہوا کہ شاہ رخ خان کے اوپر الزام لگا کے اور مسلمان ہونے کے ناطے اس پہ دباؤ ڈالا کہ آپ یہ کام مت کریں، اور وہ دباؤ میں آ بھی گئے، انہوں نے آفٹر آل وہاں رہنا ہے. تو نیچرلی یہ پیغام تو ساری طرف گیا ہے، یہ صرف ایک طرف تو نہیں گیا. اور آئرلینڈ میں تو ابھی بھی بڑی وہ عیسائیت کا ایک ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ آسام میں اور بڑی جگہوں پر بڑے چرچز جو ہے ان کو جلایا گیا اور بڑے مسائل کھڑے ہوئے. جی، منی پور میں ڈیفینیٹلی. جی. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ سارے ملکوں کو جو پیغام بھارت کی طرف سے جا رہا ہے وہ کوئی ویلکمنگ نہیں رہا. اب وہ ذرا شدت پسندی کی طرف جا رہا ہے. وہ ہم پہ الزام لگاتے ہیں لیکن الٹا کام ہو رہا ہے. میں تو تھوڑا حیران ہوں، ان کا جو انٹرویو پولینڈ کے منسٹر کو یہ کہہ رہے تھے، ان کے بھارت کے فارن منسٹر کے، جناب آپ پاکستان کے ساتھ جو یعنی ایک قسم کے ملکوں کی آپ کیوں کر رہے ہیں، تو وہ سارے حیران ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بھائی اگر ہندوستان ایک خاص زاویے سے پاکستان کو دیکھتا ہے تو اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ ساری دنیا اسی زاویے سے پاکستان کو دیکھے. تو یہ میرے خیال میں اس لیے یہ اس کے پیچھے اس قسم کے محرکات میرے خیال میں مزید مثالیں سامنے آئیں گی. بہت شکریہ ارشاد صاحب، ٹائم خط پروگرام کا بہت شکریہ آپ کا. آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے.